अस्सलाम वालेकुम अहबाब। उम्मीद है आप सब आफियत से होंगे। आप सब के लिए दिली दुआ है यार। हर जालिम का वो दी एंड होता है जो इंडिया के साथ हो रहा है इस वक्त। उम्मीद है कि इसको खुली आंखों से दोस्त और अहबाब देख रहे होंगे इंडिया कश्मीरियों पर जुल्म करता रहा और उस जुल्म का दी एंड ये हुआ कि हिंदुस्तान की फौज के पास प्रॉपर जंग लड़ने के हथियार और गोला बारूद ही ना रहा। क्यों? उसने वो परचेजिंग की, उसने वो गोलियां, वो बंदूकें खरीदी जिससे, और वो बख्तरबंद गाड़ियां खरीदी जिससे वो सिविल अनरेस्ट को, सिविलियन को क्रश कर सके। और ये काम चलता रहा हत्ता कि हिंदुस्तान का जुल्म हिंदुस्तान को खा गया। आज रिपोर्टरों के चेहरे उतरे हुए हैं, हवाइयां उड़ रही हैं, झूठ बोल रहे हैं अभी भी। हम ये कर देंगे, इंडिया चाइना को हरा देंगे। पता चल गया है कि हमारे ऊपर पकड़ आ गई है। अच्छा, जब बकरे को छुरियां नजर आ रही होती है तो उसकी शक्ल पे लिखा हुआ होता है कि भाई इसको छुरियां रात को नजर आ रही हैं। अब हिंदुस्तान के साथ वो हो रही है जो हर जालिम, हर फिरौन के साथ होती है। हर फिरौन, हर जालिम के साथ ये होती है। लेकिन जब तक अल्लाह की पकड़ आ नहीं जाती, जब तक चाइना की शक्ल में वो गले के ऊपर उसका गोडा आ नहीं जाता, तब तक उसका गुरूर उसके जिस्म और उसकी जान और उसके जहन से निकलता नहीं। कौन कह सकता था जब एक साल डेढ़ पहले ही, जब मोदी 2/3 मेजॉरिटी लेके आया और उसकी तमाम ये सोच थी कि कश्मीर भी मेरा और लद्दाख भी मेरा और पूरा हिंदुस्तान भी मेरा, कौन कह सकता है कि चंद हफ्तों में, महीना साल डेढ़ क्या होता है, चंद हफ्तों में इस बंदे के पास, ये बंदा दुआ करेगा, इसके दिल से ये बात निकलेगी कि काश मैं इस मुल्क का इस वक्त प्राइम मिनिस्टर ना होता। अनबिलीवेबल हो गया। वो चाइना के जो किसी से लड़ता ही नहीं है, 40 साल से किसी से नहीं लड़ा, फुल फोर्स के साथ मुकम्मल इन्वेजन, जैसे मंगोल इन्वेजन हो गया ना कहीं, ऐसे हिंदुस्तान की सरहदों के ऊपर चढ़ आया। और ये रिपोर्टिंग तो ऐसे जो करते हैं एमे बागड़ बिल्ले बन के और हाइनास की तरह, हकीकत ये है कि हिंदुस्तान इज अंडर अटैक। और पूरी सरहदों के ऊपर और पूरी नेवी जो चाइना की है वो एक्टिव हुई हुई है। और इनके पास वो गोला बारूद भी नहीं है। तोप है लेकिन तोप का गोला नहीं है। बंदूक है लेकिन राइफल के अंदर वो राइफलें भी नहीं है। हिंदुस्तान अभी तक, इनकी करप्शन इनको मार गई। कश्मीरियों के लिए जो इनको चाहिए थी वो, कश्मीरी को मारना क्या मसला है यार। उसको मारो, उसके बच्चे उठा लो, उसका आखिर उसके क्या कहते हैं उसके बारूद लगा के उसका घर उड़ा दो। हैं, कोई मसला नहीं है, नो प्रॉब्लम, कोई हाथ नहीं डालता। लेकिन जब चाइना आता है फिर पता चलता है कि बनी की मेरे नाल। आज इधर 2 महराज तैयारे उड़ा रहे हैं, एक चिनूक हेलीकॉप्टर उड़ रहा है, और दिल को पता है कि ये सब तैयारे चंद दिनों में दूसरे की तहवील में, कोई चाइना ले जाएगा, कोई पाकिस्तान ले जाएगा, कोई नेपाल ले जाएगा। ये जुल्म का हर दफा यही नतीजा होता है। अफसोस, सद अफसोस के दूसरे के तजुर्बे से लोग नहीं सीखते। मुल्क हमारे में आज भी जुल्म की हुकूमत चल रही है। जजों ने ये ठान लिया है कि हमने इस मुल्क में इंसाफ नहीं होने देना, और सारे के सारे चोर और चोरों के सपोर्टर ये भूल गए हैं कि द अल्टीमेट जज इज स्टिल इन पावर। द जज, द ओनली जज, द रियल जज जो है, हर चीज देख रहा है और आपकी बॉर्डर के बिल्कुल साथ उसके अहकामात पे मुकम्मल मुकम्मल अमल हो रहा है। मजाल है कि कोई जज पाकिस्तानी, मजाल है कि कोई करप्शन माफिया का बंदा सीख ले, खा वो किसी भी पार्टी में घुसा हुआ है, एब्सोल्युटली नॉट। इंसान की वाकई देयर इज अ रीजन कि वो अपनी चहीती मखलूक को जहन्नुम में डालता है। वो इनका हमारा इलाज खूब अच्छी तरह जानता है।
وہ مینوفیکچرر کو پتہ ہے کہ ان کو کہاں پر سیک دینا ہے جس کے بعد ان کی طبیعت بحال ہو۔ آج ہی قرآن کریم کا میں ترجمہ سن رہا تھا تو اس میں کلیئرلی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جس کا مفہوم جو مجھے سمجھ آیا وہ یہ کہ میں نے بہت سے انسانوں اور جنوں کو جہنم کے لیے ہی پیدا کیا ہے۔ ان کے دلوں کو کچھ اثر نہیں ہوتا، ان کی آنکھوں کو کچھ نظر نہیں آتا، ان کے کانوں کو کچھ سنائی نہیں دیتا، جتنی مرضی ہدایت ان کو دی جائے۔ میں یہ بات کیوں کرتا ہوں ہدایت والی؟ ہر بندہ جس کو اچھے اور برے کی سمجھ ہے، اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ سچ کو زبان سے ادا کرے، ورنہ دوسروں کے ساتھ اس کی بھی پکڑ ہو جائے گی کہ تجھے پتا تھا، تو کیوں نہیں پھٹیا منہ چوں۔ اپنی آخرت کے لیے، اپنی آخرت میں کامیابی کے لیے میرے اوپر ہی نہیں، آپ سب کے اوپر بھی فرض ہے کہ صحیح کو صحیح کہیں اور اس کو شیئر کریں دوسروں کے ساتھ۔ ہر بندے کے پاس موبائل ہے، واٹس دا بگ ڈیل؟ کیوں نہیں زبان جو ہے ہلتی اور کہتی کہ یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے؟ اور اپوزٹ اس کا یہ ہے کہ برائے کرم غلط کو، جھوٹ کو، فراڈ، دو نمبری کو سپورٹ مت کریں۔ آپ کے دل کے اندر اگر ڈیزیز ہے بھی، اپنی زبانوں کو بند رکھیں۔ کیوں؟ جب آپ اپنے جھوٹ، فراڈ، دو نمبری کو شیئر کرتے ہیں، آپ لوگوں کو وٹنس بنا رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو اپنا گواہ بنا رہے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ آپ کی جب پکڑ ہوگی، آپ کے خلاف گواہ ہوں گے کہ ہاں اس بندے نے کہا تھا اس وقت کے اوپر، یہ یزیدی فورسز کے ساتھ کھڑا ہوا تھا اس وقت، یہ بندہ ظالم کی بات کر رہا تھا، اور اگر نہیں بھی کر رہا تھا تو اندر سے یوں ضرور کر رہا تھا کہ وہ دوسرا بھی تو ایسا ہی، وہ فلانا ہی بھی، سارے اگر چور ہیں تو سب پھڑے جان گے۔ ڈونٹ سے دس ون کہ وہ اس کے ساتھ ہو رہا تو وہ بھی تو کرتا ہے نا۔ نو، جو کرتا ہے ہر ایک، کوئی آپ کا دوست کوئی ظالم نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کے دل میں کسی ظالم کے لیے کسی قسم کی کوئی ہمدردی ہے تو آپ بھی اس کے ظلم میں شریک ہیں، اور اگر کسی مظلوم کے ساتھ آپ کے دل میں کوئی ہمدردی ہے تو اس کا جو صبر ہے اور اس کی جو آنر ہے، اس کے آنر میں آپ بھی شریک ہیں۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ پاکستان زندہ باد، لیکن اس دفعہ میں کہتا ہوں کہ کشمیر زندہ باد۔ ان کی دعائیں آخر سنی گئی ہیں، اور آج ہندوستان کی شکلیں، آپ کوئی ہندوستانی چینل کھول کے دیکھ لیں، بول اسی طرح ہی رہے ہیں۔ ان کے رپورٹروں کی شکلیں دیکھیں، شکل اتر چکی ہے، کچھ نہ کچھ ایسا ہو چکا ہے، کچھ نہ کچھ ایسا نظر آ گیا ہے۔ بھائی نظر کیا نہیں آنا، پورے بارڈروں کے اوپر لاکھوں کی تعداد میں چائنیز فوجی آ کے کھڑے ہوئے ہیں، اور گندوں اور بندوقوں سے اور توپوں سے وہ لیس ہیں، اور کوئی ایسی چیز ٹیکنالوجی نہیں ہے جو چائنا سامنے لے کے نہیں آیا ہوا۔ ہندوستان کا ظالم کا دل کیسے نہ دہلے؟ اور میں کہتا ہوں واقعی ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ چھوٹی سی نظر نہ آنے والی وائرس سے لے کے توپ، طیارہ، نیول شپ، ہر طرف سے اس کی دہشت، وہ آپ کے دل، اس سے پہلے کہ اس کی دہشت آ جائے، میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ اللہ کی ذات ایمان دے اور بندے کو عدل کرنے کی توفیق اور عدل کو سپورٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یوں چلاکیاں، چھوٹی چھوٹی چلاکیاں کرنے کی بجائے سیدھی بات کرنے کی توفیق دے، ورنہ وہی ہونا جڑا انڈیا نال ہو رہا۔ ویکھی جاؤ جناب، اپنے والوں میں کوئی گل نہیں کیتی۔ بہت شکریہ سننے کا۔ اللہ حافظ۔